फीसद खवातीन है जिनको शरई हिस्सा है उनमें से हिस्सा नहीं दिया जाता। 60% तकरीबन जो खवातीन है जिनको विरासत में से डिप्राइव किया जाता है। एक औरत को विरासत में से हिस्सा नहीं मिल रहा, क्या करें? खातून मोहतसब एक अदारा बनाया। पाकिस्तान में कितने फीसद खवातीन है जिनको उनकी इनहेरिटेंस में से या उनके जो घर उनका जो शरई हिस्सा है उनमें से हिस्सा नहीं दिया जाता? इसमें ये किसी भी डे बाई डे बढ़ रही हैं, जैसे जैसे प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ रही है और ये मटीरियलिस्टिक होते जा रहे हैं लोग, तो ये प्रॉपर्टी जो है ना इसको महरूम किया जा रहा है। ख़ास तौर पे हमारे जो देहात हैं उसमें तो इसको बहुत ही बुरा समझा जाता है। औरतों को देना, औरतों को भी ये जब इसकी शादी कर दी हमने तो ये क्यों हिस्सा मांग रही है। तो वो तकरीबन मेजॉरिटी जो केसेस होते हैं 50% 60% वो देहातों के हैं, क्योंकि जो अपने सिटीज़ के केस हैं या लोग एजुकेटेड हैं उनको अवेयरनेस होती है, उन इलाकों में अवेयरनेस नहीं होती। तो ये काफ़ी डिस्प्यूट आजकल जो है वो बन रहा है। कितने परसेंट कोई ये है? ये आइडिया तो नहीं है, लेकिन 50-60% तकरीबन जो खवातीन हैं जिनको विरासत में से डिप्राइव किया जाता है, और बाकी 40% वो हैं जो एक शर्म की वजह से अपना हिस्सा नहीं मांगती। मुझे एक बड़े ही हमारे काबिले वो कहते हैं बड़े ही काबिले इज़्ज़त हमारे एक जज साहब हैं, बड़े जानने वाले मेरे, तो वो वुमेन कोर्ट्स के अंदर चीज़ें देखते हैं, तो उन्होंने कहा मोर देन 80% औरतों को उनके घर में उनकी जायदाद में हिस्सा नहीं मिल रहा। मैंने वही बताया ना कि 50 ये हो गया और 40 वो है जो शर्म के मारे या अपने भाइयों से या अपने 80% उनका जी औरतों को हिस्सा ही नहीं दिया जा रहा। तो अब एक औरत को उसकी विरासत में से हिस्सा नहीं मिल रहा, वो क्या करे? हाँ, इसके लिए दो रास्ते हैं। एक तो कोर्ट का रास्ता है कि आप कोर्ट जाएं, केस करें। एक बड़ा अच्छा गवर्नमेंट ने काम किया है, खातून मोहतसब एक अदारा बनाया है। एक अदारा है खातून मोहतसब, वहाँ आप जाएँ, वहाँ स्पीडी प्रोसेस होता है। आप सिंपल एक एप्लीकेशन दें और अपना जो 2 विटनेस करवाएं, वो आपको एक गाइड करेंगे और विद इन मंथ जो है ना ये आपका फैसला हो जाएगा। लेकिन इसके अंदर होता ही है कि चंद भाई वो क्या होता है वो करवा लेते हैं, गिफ्ट करवा लेते हैं, हिबा करती इसको मतलब हिबा करवा लिया। हाँ कि जी ये गिफ्ट हो गया जी, हमारा टिपिकल है कि जी बस हमें तो गिफ्ट कर दिया, बहनों को नहीं किया। तो कितना स्केरी है कि कहते हैं कि जी बेटियों को गिफ्ट नहीं हुआ, बेटों ने सारा गिफ्ट करवा लिया। इसकी क्या वैल्यू है? इसकी कोई वैल्यू नहीं है, क्योंकि देखें एक बंदा है, अगर उसके 5 बच्चे हैं, 3 उसके बेटे हैं, 2 बेटियाँ हैं, तो वो अब तो ये हमारे सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट भी आ गई है कि आप बाकी अपनी जो औलाद है या जो बेटे बेटियाँ उनको डिप्राइव नहीं कर सकते। अगर आपने गिफ्ट करना है तो आप सबको गिफ्ट करेंगे। ये कब आई है जजमेंट? ये रिसेंटली आई है, 1-2 माह पहले आई है। अच्छा, एक जजमेंट आई है कि आप नहीं कर सकते। अब यानी अगर एक बाप ने प्रॉपर्टी गिफ्ट करनी है तो सबको गिफ्ट करेगा, बाकी को डिप्राइव करके एक को गिफ्ट नहीं कर सकता। यानी कि वो स्कैमिंग होती थी। हाँ, इसके लिए आप सूट भी फाइल कर, उसकी जो बेटे है बेटी अदालत में भी जा सकते हैं। अच्छा। बाप को रोक सकते हैं प्रॉपर्टी सेल करने से। और अगर वालदैन फिर, क्योंकि पुराने केसेस जो हैं जिन्होंने पुराने हिबा करवाए हुए हैं, पुराने गिफ्ट करवाए, उनके लिए क्या? उनके लिए कि वो पुराने हिबा करवाए हैं, वो फैसले एपीलेट कोर्ट में चल रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट में चल रहे हैं, तो ये जो जजमेंट है तो ट्रायल कोर्ट पे एप्लीकेबल होगी ना, जहाँ हम फर्स्ट कोर्ट में जाते हैं। ओके, इस वजह से वो पेंडेंसी बढ़ गई है उनकी। अच्छा, ये ट्रायल कोर्ट में, यानी कि इधर अवान अदल में इसका फैसला होगा? अवान अदल में होगा इसका। अच्छा, वेरी नाइस। तो ये जो अब मुझे ये बताएं स्पेसिफिकली कि जिन औरतों को जायदाद में हिस्सा नहीं मिलता वो सबसे पहले क्या करें, किस अदालत में जाएं? वो सबसे पहले आपने मुझसे अदालत बोला, वहाँ पर जा सकती हैं वो। दूसरा, उन्होंने जजमेंट दे दी अभी कि जिन लोगों ने जो विरासत में डिप्राइव नहीं किया जा सकता, यानी कि हिबा का कॉन्सेप्ट एक बनाया गया था कि भाई अपने नाम जायदाद करवा लेते थे, हमें गिफ्ट हो गई जी, वो भी अब टर्मिनेट हो गया। बिल्कुल। अच्छा, इसमें टर्मिनेट अभी फ्रेश केसेस हुए कि जो पुराने भी चल रहे हैं वो भी टर्मिनेट हो जाएंगे? पुराने ये है कि जो पुराने जिनका फैसला हो चुका है उन पे तो ये अप्लाई नहीं होगा। ओके, जिनका होना है उन पे ये अप्लाई होगा, अप्लाइबल है उनके ऊपर। अच्छा, क्या करे एक बहन जिस टाइम पे उसके साथ ये प्रॉब्लम हो? सिंपल है कि वो अपना स्पीडी और जो सस्ता इंसाफ जिसे कहते हैं उसके लिए वो खातून मोहतसब जाए, थ्रू लॉयर भी जा सकती है और वो इन पर्सन भी जा सकती है। उसके लिए कोई वकील लेगी तो ज़रा अच्छा है, उसको गाइड कर देगा। और ख़ुद भी जा सकती है। वो जाके सिंपल एक एप्लीकेशन देगी, उसमें बताएगी कि ये प्रॉपर्टी है, अगर कोई सबूत है तो वो भी लगाएगी। वो जो है वहाँ प्रॉपर स्पीडी प्रोसीजर होता है और वो जो है उसको कब्ज़ा भी मिल जाता है, उसको हिस्सा भी मिल जाता है। अच्छा, ज़बरदस्त। अच्छा, इसमें हमारे ओवरसीज़ जो हैं उनकी शादियों का और डिवोर्स का एक बहुत बड़ा चैप्टर है जी, कि कई ओवरसीज़ होते हैं, पाकिस्तान में आके शादी करनी होती है, अब ऑनलाइन भी निकाह हो रहे हैं। बिल्कुल। फिर कागज़ बनते हैं, लड़कियों के वो उधर चली जाती हैं, लड़कों के कागज़ बनते हैं वो उधर चले जाते हैं। इस बारे में आपका क्या कहना है? इसमें यह है कि जो ओवरसीज़ मैरिज और डाइवोर्स के लिए ये है कि अगर जो फीमेल है वो बाहर है, जो मेल बाहर है, तो वो अपने स्पेशल टार नहीं देंगे किसी को भी, अपने भाई को, अपने फादर को, उनके थ्रू वो कोर्ट में केस फाइल करेंगे और उसके बाद उनकी जो एविडेंस है ना वो इलेक्ट्रॉनिक होगी, व्हाट्सएप पे, स्काइप पे उनकी एविडेंस हो जाएगी। ये एक गवर्नमेंट ने बड़ा अच्छा काम किया है कि इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस उनकी हो जाती है और थ्रू टार वो अपना केस फाइल करेंगे। इसी तरह अगर उन्होंने शादी करनी है तो अगर लेट्स सपोज लड़का बाहर है और लड़की इधर है तो उधर भी एक विटनेस होगा लड़के के पास और इधर भी लड़की के पास भी एक विटनेस होगा जो दोनों को आइडेंटिफाई करेगा। उसी तरह बारात जाएगी और कारी साहब होंगे, निकाह होगा
اور وہ آن لائن ایک دوسرے کو آئیڈینٹیفائی کریں گے اور اس کی بالکل لیگل ویلیو ہے. اچھا لیگل اس کی پوری اس کے اوپر یہ ریکوائرمنٹس کر دی ہے نا کہ برات جائے گی پراپر, پوری میرج سرمنی ہوگی, اور ایک وٹنس لڑکے کے پاس بیٹھا ہوگا, ایک وٹنس لڑکی کے ساتھ ہوگا جو دونوں کو آئیڈینٹیفائی کرے گا کہ یہ وہی لڑکا اور یہ وہی لڑکی اور یہ شادی کر رہا ہے رضامندی کے ساتھ, اور وہ اس کے گھر والے برات لے کے جائیں گے اور اس کی بالکل ویلڈ. تو یہ انٹرنیشنل ڈیورس جو ہے اس کا پھر کیا کانسیپٹ ہے؟ انٹرنیشنل ڈیورس اب ڈائریکٹ نہیں ہو سکتی, تھرو اٹارنی ہوتی ہے. اوکے, مطلب آپ نے تھرو اسپیشل اٹارنی اپنا ڈیورس دینی ہے. اچھا, اس کے بغیر نہیں ہو سکتی؟ اس کے بغیر ڈیورس نہیں ہوگی, کیونکہ اگر آپ ڈیورس بھیجتی ہیں تو اس کی کوئی ویلیڈیٹی نہیں ہے نا کہ آپ نے بھیجی ہے کسی اور نے بھیجی ہے. تو اسپیشل اٹارنی تو ایک رجسٹرڈ ڈاکومنٹ ہے, پھر اس کی جو ہے نا کوئی ڈاؤٹ نہیں رہ جاتا اس کے اندر. اچھا, اب آپ اگر بتائیں جو موجودہ حالات ہمارے اس ملک کے چل رہے ہیں, آپ نے بتایا کہ مور دین 80% خلا درج 60% خلا درج ہو رہے ہیں. تقریباً مور دین 50 کیسز جو ہیں وہ لاہور میں فائل ہوتی ہیں, لاہور سٹی کے اندر 100 میں ڈیلی بیسس پہ. ٹھیک ہے, اور اس میں کیا لا کو, قانون کو اسٹرانگ کرنے کے لیے کیا لیجسلیشن کرنی چاہیے, سرکاری اداروں کو کیا کرنا چاہیے ابھی؟ یہ لیجسلیشن یہی ہے کہ فیملی لا کے اندر جو ہے نا وہ امینڈمنٹ کی جائے, پنشمنٹس کو بڑھایا جائے, فائنس کو بڑھایا جائے, اور نکاح نامے کو بہتر کیا جائے, ان چیزوں کو بہتر کیا جائے. اچھا, آپ عورتوں کی بات کر رہے تھے, عورتوں کے ساتھ بہت زیادہ ہراسمنٹ بھی ہوتی ہے آج کل ایک وہ مریم نواز نے انسٹال کیا کچھ آئی تھنک بٹن چھٹن کہ آپ کریں فوراً پولیس آ جائے گی, لیکن ویمن ہراسمنٹ جو ہو رہی ہے, اور کئی عورتیں بتا نہیں پاتی کیونکہ سائبر ہراسمنٹ بھی ہوتی ہے, کئی کے کوئی بوائے فرینڈز ہوتے ہیں ان کی ویڈیوز فائر کر لیتے ہیں ان کو, پھر ان کو بلیک میل کرتے ہیں. کیا کرنا چاہیے اسی؟ اور ہاں, جب بھی کوئی ہراسمنٹ کا کیس ہوگا, بیسیکلی یہ ہراسمنٹ ایکٹ ہے 2010, ورک پلیس ہراسمنٹ 2010 ہی گورنمنٹ نے لا بنایا ہے. اس کے تحت خاتون متصب جو وراثتی قوانین کو ڈیل کرتی ہے اسی کے پاس آپ کمپلین فائل کر سکتے ہیں. تو وہ آپ جو ہے وہ وہاں کمپلین فائل کریں, وہ بالکل ایک پراپر انکوائری ہوگی, اور جس کے خلاف بھی ہراسمنٹ ثابت ہو جائے گی تو اس کو ڈسمس بھی کیا جا سکتا ہے, اس کو سزا بھی دی جا سکتی ہے. تو یہ خاتون متصب ادارہ جو ہے یہ پراپرٹی میٹر کو بھی ڈیل کرتا ہے اور ہراسمنٹ کو بھی ڈیل کرتا ہے. اچھا, میں اپنے کوشچن کی طرف آؤں گا کہ جن لڑکیوں کی مثال کے طور پہ بلیک میلنگ کا شکار ہو جاتی ہیں, وہ کسی کو نہ چاہتے ہوئے بھی کوئی اپنی تصویر بھیج دیتی ہیں, یا کسی کے ساتھ ایک کمفرٹ زون میں آ جاتی ہیں, اور اس کے بعد ان کو کوئی بلیک میل کرنے لگ جاتا ہے, ان کو کیا کرنا چاہیے؟ ان کو پھر سائبر کرائم میں جانا چاہیے. ایف آئی اے کا ایک ونگ ہے سائبر کرائم, وہاں گورنمنٹ نے ایک لا بنایا جسے بولتے ہیں پیکا 2016 پریونشن آف الیکٹرانک کرائم ایکٹ. اس کے تحت ایف آئی آر ہوتی ہے اور اس کی بڑی سخت سزا ہے. تو وہ فورم بہت بیسٹ ہے کہ وہ سائبر کرائم میں اپلیکیشن دیں, جو بھی ان کی پکچر ہے, جو بھی فیس بک پوسٹ ہے, اس کا لنک ساتھ لگائیں, اور وہ جو ہے پراپر کاروائی ہوگی. نہیں, اگر کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے نا کہ لڑکیاں شرما رہی ہوتی ہیں, اپنے گھر بھی بات نہیں کر سکتی, اپنے پیرنٹس سے بھی بات نہیں کر سکتی, اور وہ بھی کہہ رہا ہوتا ہے میں ڈال دوں گا, ڈالتا بھی نہیں ہے, لیکن وہ بیچ میں آپ کو بلیک میل کرتا رہتا ہے, تو وہ فوراً سائبر کرائم, وہ بالکل سائبر کرائم میں جائیں, اور وہ سائبر کرائم والے جو ہیں ود ان ڈیز جو ہیں وہ ایف آئی آر بھی کرتے ہیں اور بندے کو ٹریس بھی کرتے ہیں. اچھا, سارا مسئلہ ریزالو کر دیتے ہیں. بالکل, اور بہت ہی افیکٹو ونگ ہے. اللہ نہ کرے اگر کسی کی کوئی چیز انٹرنیٹ پہ ڈال دی جائے تو وہ ریموو بھی ہو جاتی ہے پھر. بالکل, وہ جو سائبر کرائم ہے وہ ریموو بھی کرے گا اس کو, کیونکہ وہ ونگ ہی اسی چیز کے لیے بنایا گیا ہے. ایف آئی اے کا جو سائبر کرائم ہے وہ ڈیل اسی چیز کو کرتا ہے. کوئی ریسنٹ واقعہ آپ کے ذہن میں ہے اس سے ریلیٹڈ کوئی ہوا وہ بھی؟ اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ جیسے وہ اپلوڈ ہوتی ہے اور وہ ان کے وہ شکنجے میں آتا ہے بندہ, تو وہ پکچر ریموو ہو جاتی ہے, ٹریس کر کے فوراً. یہ روٹین کا کام ہے, یہ تو روٹین میں ہو رہا ہے ایسے. اچھا,